बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्दो सना रब मेहरबान के नाम और दरूद व सलाम शान कायनात जान कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आप देख रहे हैं आमिर उस्मान आदिल यूट्यूब चैनल। पेश खिदमत हैं आज की स्मार्ट हेडलाइंस। आज तारीख़ है 18, महीना है अक्टूबर का और रबीउल अव्वल की 11 तारीख़ है और देसी महीने कातक की 4 तारीख़। आलमी मंजरनामे की जानिब मैं आपको लिए चलता हूँ। हरमैन शरीफैन की रौनकें बहाल हो चुकी हैं। मक्का मुअज़्ज़मा और मदीना मुनव्वरा, मस्जिद नबवी और मस्जिद हराम, नमाजियों पर जो पाबंदी थी समाजी फ़ासला रखने की, वो ख़त्म कर दी गई है। और कल मुद्दतों बाद ये ऐलान गूंजा कि सफ़ें सीधी कर लें, शाने से शाना मिला लें। तमाम दुनिया के मुसलमानों में खुशी और इत्मीनान की और रब के हजूर शुक्रगुजारी की एक लहर दौड़ गई है कि जो हमारा सबसे बड़ा रूहानी मरकज़ है मस्जिद हराम, मस्जिद नबवी, उसकी रौनकें बहाल हो चुकी हैं। और कल तवाफ़ की ख़बरें भी आईं कि लोगों ने उम्रे के दौरान तवाफ़ जो था वो भी पहले की तरह किया। अफ़गान वज़ीर आज़म साबका दौर के अहमद शाह अहमदज़ई इंतकाल कर गए। नीदरलैंड के बारे में इंकशाफ हुआ है कि हुकूमत की जानिब से निजी कंपनियों के ज़रिए खुफिया निगरानी मसाजिद की कराई जा रही है। अमेरिका जो सुपर पावर है और जो बड़ा नाम नहाद चैम्पियन बनता है इंसानी हकूक़ का और उसको हम बड़ा तरक्की याफ्ता मुल्क समझते हैं, कल उसकी रियासत पेंसिल्वानिया के फ़िलाडेल्फिया इलाके में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया कि जब चलती ट्रेन में एक काले ने एक खातून की इज़्ज़त की धज्जियाँ तार तार कर दी। और अफसोसनाक वाक़या ये था कि मुसाफिर खामोश तमाशाई बने, तमाशा देखते रहे। किसी ने भी आगे बढ़कर ना तो उसको रोका और ना ही उन्होंने इदारों को इत्तला दी। भारत के हवाले से हमेशा वहाँ शिद्दत पसंदी को फ़रोग़ दिया जाता है। एक राह चलती मुस्लिम खातून का ज़बरदस्ती बुर्का उतरवा लिया गया और वहाँ से ये ख़बर भी आई है कि भारत में मुसलमानों को खुले ग्राउंड में नमाज जुमा की अदायगी से रोक दिया गया है। भारत जी आजकल बड़ा परेशान है मकबूजा कश्मीर की बदलती हुई सूरत हाल को लेकर और चाइना का बढ़ता हुआ जो असर रसूख है इलाके में उसको लेकर। भारत के वज़ीर ख़ारजा JS शंकर भागे भागे इसराइल चले गए हैं 5 रोज़ा दौरे पर। वहाँ जाकर वो इसराइलियों से सारी सूरत हाल की शिकायत लगाएंगे और उनसे मदद मांगेंगे। भारत को ख़दशा लाहक है कि मकबूजा कश्मीर में एक बार फिर भारतीय फ़ौजों की जो हिलाकत है वो उनके लिए बाइस तशवीश बन चुकी है। उनका ये गुमान है कि पाकिस्तान एक बार फिर मकबूजा कश्मीर में अपना असर रसूख बढ़ाकर मुदाखलत करने लगा है। भारत में जी बारिशों और लैंडस्लाइड्स ने तूफ़ान मचा रखा है और 22 हलाकतें हो चुकी हैं। सूडान से लोग सैकड़ों की तादाद, हज़ारों की तादाद में हुकूमत के ख़िलाफ़ और भूख की हुकूमत के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हुए सदारती महल के बाहर जमा हुए। और मज़े की बात यह है कि इन सूडानियों ने फ़ौज के हक़ में नारे लगाए। बिल गेट्स की जी साहबजादी हैं जेनिफ़र, उन्होंने कुछ अर्सा कबल एक मिस्री नयाद मुस्लिम नौजवान से अपनी मंगनी की थी। आज ख़बर यह है कि ये अब बाकायदा शादी इनकी हो चुकी है। दोबारा दोहरा दूँ, दुनिया के सबसे मालदार शख्स माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स की साहिबजादी जेनिफ़र ने मिस्री नयाद नाइल नसर से शादी कर ली है। जो बाइडन पर दबाव बढ़ चुका है जी कि वो इमिग्रेशन कवानीन में नरमी लेके आएँ और लोगों के लिए सहूलियात पैदा करें। हेटी में 17 अमेरिकन ईसाई जो थे मुबल्लिग, उनको दौरान तबलीग अगवा कर लिया गया है। अमेरिका का इल्ज़ाम है कि हुसी जो बागी हैं उन्होंने 27,000 यमनियों की नस्ल कशी की राह हमवार कर दी है। इटली की एयरलाइन अल इतालिया जो कि खसारे में थी उसको बंद कर दिया गया और अब एक नई एयरलाइन लॉन्च कर दी गई है इटली की जानिब से। उसका नाम रखा गया है इटली एयर। T20 का मेला ओमान में सज चुका है। कल एक बड़ा अपसेट हुआ जब स्कॉटलैंड ने बांग्लादेश की टीम को शिकस्त दे दी। पाकिस्तान की टीम अपना वार्म अप मैच आज वेस्ट इंडीज़ के साथ खेलेगी और कोविड टेस्ट हुआ है पाकिस्तानी स्क्वाड का जो कि नेगेटिव आ चुका है। ये था बैनुल अक़वामी मंजरनामा पाकिस्तान की जानिब। पाकिस्तान से एक अफसोसनाक खबर है आज। मुल्क के मुमताज़ दानिश्वर
نامور صاحب طرز ادیب، شاعر، کالم نگار، ڈرامہ نویس ڈاکٹر اجمل نیازی، جو کہ پروفیسر بھی تھے، اردو ادب کے استاد رہے، وہ آج ہم میں نہیں رہے۔ ایک عرصہ بستر علالت پر رہے اور ان کے آخری ایام انتہائی قسم پرسی میں گزرے۔ کسی بڑی شخصیت، حکومتی نمائندے کی طرف سے کبھی کوئی خبر نہیں آئی کہ کسی نے جا کر ان کی عیادت کی ہو۔ پاکستان میں ہمارے جو دانشور ہیں، ہمارے ادیب ہیں، جو ہمارا اثاثہ سرمایہ ہیں، ان کے آخری ایام اور خاص طور پر جب وہ کسی دکھ تکلیف کا نشانہ بنتے ہیں، بیماری کا شکار ہوتے ہیں، حکومتی بے اعتنائی ہر دور میں ایسے ہی رہی ہے۔ پرائم منسٹر پاکستان سعودی عرب کے متوقع دورے پر جانے والے ہیں۔ ان کو شاہ سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن عبداللہ نے ان کو اس دورے کی دعوت دی ہے۔ متوقع ہے کہ 3 روزہ دورہ ہوگا۔ پی ڈی ایم جی میدان میں کھل کر کھیلنے لگی ہے اور کل ایک پھر جلسے کے دوران مولانا فضل الرحمان نے آڑے ہاتھوں لیا وزیر اعظم کو اور کہا کہ تعویذ جعلی نکلا اور محبوبہ حکومت گلے پڑ گئی ہے اور یہ نالائق نااہل حکمران جانے والے ہیں، ان کے دن گنے جا چکے ہیں۔ ادھر جناب بلاول بھٹو زرداری نے سانحہ کارساز کی یاد میں جو ایک بڑا جلسہ کیا، شو آف پاور تھا، مزار قائد کے خاتے میں کہا گیا کہ 40,000 کرسیاں لگائی گئی تھیں، اور فیصل آباد میں جو پی ڈی ایم کا جلسہ ہوا اس سے بڑا جلسہ کیا بلاول نے، اور بلاول نے واضح کر دیا کہ عمران کی حکومت کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے اور ہم آ رہے ہیں۔ جناب آئی ایم ایف کے ساتھ پاکستان کے آج دوبارہ مذاکرات ہونے جا رہے ہیں، اور حکومتی ذرائع کا کہنا ہے کہ جو یہ تاثر دیا گیا تھا کہ یہ مذاکرات ناکام ثابت ہوئے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ آج مذاکرات کا اگلا دور ہوگا۔ کے پی کے دیر لوئر میں پولیس وین پر بم حملہ کیا گیا دہشت گردوں کی جانب سے، جس کے نتیجے میں ایلیٹ فورس کے 4 نوجوان زخمی ہو گئے۔ پنجاب میں کورونا اور ڈینگی کے بعد اب سموگ کا خدشہ ہے۔ لاہور سمیت پنجاب کے بڑے شہروں کو دنیا بھر کے آلودہ ترین شہروں میں شمار کر لیا گیا ہے، اس لیے شہریوں کو پیشگی اطلاع کی جا رہی ہے کہ سموگ کے خطرے سے وہ نبٹنے کے لیے تیار رہیں۔ مظفر گڑھ میں ایک ہی خاندان کے 7 افراد کو زندہ جلا دیا گیا، وجہ اناد پسند کی شادی قرار دیا گیا۔ ننکانہ صاحب سے ایک بڑی خبر کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار سکھوں اور مسلمانوں نے مل کر ربیع الاول کی شان اور یاد منائی۔ سکھوں کا مذہبی مقام جنم استھان ننکانہ صاحب میں منہاج القرآن کے ڈاکٹر حسنین القادری نے سکھوں کے ساتھ مل کر نبی مہرباں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد منائی۔ پاکستان کی مشہور پاوری گرل دنا نیر کی ایک اور ویڈیو ریلیز ہوئی ہے انسٹاگرام پر، جس میں وہ بالی ووڈ کا معروف ٹریک بولنا ہلکے ہلکے وہ گنگناتی ہوئی سنائی دیتی ہیں۔ جی ناظرین، راتوں رات ایک ویڈیو وائرل ہوئی پاوری گرل کی، دنا نیر کی، جس سے وہ شہرت کے آسمان پر پہنچیں۔ اب ایک عرصے کے بعد ان کی نئی ویڈیو انسٹاگرام پر دیکھی جا رہی ہے جو تیزی سے وائرل ہو رہی ہے، جس میں وہ بھارت کے معروف ٹریک بول ہلکے ہلکے اس کو گنگناتی ہوئی سنائی دیتی ہیں۔ پشاور میں جناب پیارے تیرے پیار میں لٹ گئے ہم بازار میں، شوکت یوسف زئی صوبائی وزیر ہیں، ان کے اپنے ہی بھائی پشاور میں ڈاکوؤں کے ہاتھوں لٹ گئے، ان سے قیمتی موبائل، اے ٹی ایم کارڈز اور کیش ان سے لوٹ لی گئی۔ این سی او سی نے ان افواہوں کو بے بنیاد قرار دیا ہے کہ اسکولوں میں جو کرونا ویکسین بچوں کو لگائی جا رہی ہے اس کے اثرات منفی ہیں۔ یہ پروپیگنڈا بے بنیاد نکلا ہے۔ حکومت نے جناب شاعروں اور ادیبوں پر مہربانی کرتے ہوئے ان کا ماہانہ وظیفہ بڑھا کر 13,000 سے 15,000 کر دیا گیا ہے، کیونکہ مہنگائی بہت بڑھ چکی ہے۔ یہ تھا آج کا اسمارٹ ہیڈ لائنز۔ گجرات میں کل اور آج کوئی خاص پیش گرمی نہیں رہی ہے، ماں سوائے وہی روایتی جو پولیس کے حوالے سے شکایات ہیں، کہیں پہ اغوا، کہیں پہ لڑائی ڈانگ سوٹا چلنے کی خبریں ہیں، زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں۔ عامر عثمان عادل کو دیجیے اجازت آج کے اسمارٹ ہیڈ لائنز کے ساتھ، اور میرے چینل کو کیجیے سبسکرائب۔